जो इस वक्त हमें फेसबुक और यूट्यूब पर देख रहे हैं, आप सबको नाजिया अमजद और सर अमजद की तरफ से बहुत बहुत सलाम कबूल हो। और जो बच्चे इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम खुदा के अजीम काम के 11 एपिसोड में हमें देख रहे हैं, आप सबको हम खुश आमदीद कहते हैं। तो जी प्यारे बच्चों, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुआ के साथ करते हैं। ऐ खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू अजीम खुदा है और बड़े बड़े काम करने की कुदरत रखता है और हमें मौका फराहम करता है कि हम तेरे कलाम को बच्चों तक पहुंचा सकें। ऐ खुदावंदा, आज हम तेरे कलाम में से ऐ खुदावंदा जो भी स्टोरी या आयत बच्चों तक पहुंचाएं तो ऐ खुदावंदा बच्चे उस पर अमल करने वाले हों और ऐ खुदावंदा बड़े होकर ऐ खुदावंदा तेरे एक अच्छे लीडर बन सकें और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देने वाले हों। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो जी प्यारे बच्चों, आज का हम अपना एक्शन सॉन्ग सीखते हैं। खुदा है बड़ा जो कुव्वत और ताकत से सब कुछ तो कर सकता है। खुदा है बड़ा जो कुव्वत और ताकत से सब कुछ तो कर सकता है। पहाड़ उसके हैं, दरिया उसके हैं, पहाड़ उसके हैं, दरिया उसके हैं, दुनिया उसके हाथों में है। खुदा है बड़ा जो कुव्वत और ताकत से सब कुछ तो कर सकता है। तो जी प्यारे बच्चों, यकीनन आपने इस सॉन्ग को सीखा होगा और बहुत ज़्यादा बरकत हासिल की होगी। तो आइए हम आज की अपनी स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और हम सर अमजद के साथ मिलकर आज की अपनी स्टोरी सीखते हैं। तो जी प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि हमने तमाम पिछली स्टोरीज में देखा कि खुदा ने पैदाइश से लेकर मूसा तक कितने कितने बड़े काम किए और खुदा कितने कितने बड़े काम करता रहा और करता रहेगा। तो जैसा कि हमने पिछली स्टोरी में देखा कि खुदा ने मूसा को किस तरह चुना, और आज की स्टोरी में हम सीखेंगे कि खुदा ने बनी इस्राएल कौम को किस तरह मिस्र की गुलामी से आज़ाद किया और खुदा ने बनी इस्राएल कौम के लिए कितने बड़े बड़े काम किए। तो जैसा कि खुदा ने मूसा से कहा था कि जब तू मिस्र में जाएगा तो तेरा भाई हारून तेरे इस्तकबाल के लिए खड़ा होगा। बिल्कुल इसी तरह जब मूसा मिस्र में पहुंचा तो उसका भाई हारून उसके इस्तकबाल के लिए खड़ा था। और जब वो दोनों फरौन बादशाह के पास पहुंचे तो उन्होंने फरौन बादशाह को बताया कि हमारा खुदा चाहता है कि तू हमारे लोगों को आज़ाद करे और हमारे लोग जो हैं वो खुदा के वादा की सरजमीन यानी कि मुल्क कनान को जा सकें। लेकिन फरौन ने उनकी बात का यकीन ना किया और हारून ने ऐसा किया कि अपनी लाठी ज़मीन पर रख दी और वो एक सांप बन गई। थोड़ी देर के बाद फरौन ने अपने जादूगरों को बुलाया और उन्होंने भी अपनी लाठी जो थी वो ज़मीन पर रखी और वो सांप बन गई। लेकिन जो लाठी फरौन और मूसा जो लाठी हारून और मूसा ने ज़मीन पर रखी थी वो सांप जो था वो उन तमाम छोटे छोटे सांपों को खा गया। लेकिन फिर भी फरौन ने उनकी बात का यकीन ना किया। तो फिर ऐसा हुआ कि मूसा ने फरौन बादशाह से जब वो दरिया के किनारे सैर कर रहा था तो उससे कहा कि तू मेरे लोगों को इस मुल्क से जाने दे, वरना ये जो तमाम समुंदर है इसको मैं खून में तब्दील कर दूंगा। और जब मूसा ने समंदर की तरफ हाथ बढ़ाया तो ऐसा ही हुआ और तमाम जो पानी था वो खून बन गया, यहाँ तक कि जो मिस्र के नदी नाले थे वो भी खून में तब्दील हो गए। लेकिन फिर भी फरौन बादशाह ने बनी इस्राएल कौम को ना जाने दिया। इसके बाद मिस्र पर बहुत तरह तरह की बीमारियां खुदा की तरफ से आई, जिनमें से कुछ बीमारियां ऐसी थी यानी खुदा ने मिस्र को मेंढकों से भर दिया। लेकिन फिर भी फरौन बादशाह ने खुदा का यकीन ना किया। उसके बाद खुदा ने मूसा से कहा कि तू फरौन बादशाह के पास जा। जब वो उसके पास गया तो उसका दिल सख्त हो चुका था
اور فرعون بادشاہ نے پھر بھی موسیٰ کی بات کا یقین نہ کیا، اور موسیٰ نے اپنی لاٹھی زمین پر ماری اور دھول اڑی اور تمام مصر کی سرزمین جوؤں سے بھر گئی۔ لیکن پھر بھی فرعون بادشاہ نے خدا کی بات کا یقین نہ کیا۔ اس کے بعد خدا نے ملک مصر کو مچھروں سے بھر دیا، اور غول کے غول جو تھے مچھر وہ مصر کی سرزمین میں داخل ہو گئے۔ لیکن پھر بھی فرعون بادشاہ نے ان کا یقین نہ کیا۔ پھر خدا نے مصر کی سرزمین کو ٹڈیوں سے بھر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی فرعون بادشاہ اپنے وعدے سے مکرتا رہا اور خدا کی بات کا یقین نہ کیا۔ اس کے بعد خدا نے مصر کی سرزمین کو پھوڑوں سے بھر دیا، اور تمام لوگ جو تھے ان کے جسموں پر جتنے بھی جاندار تھے پھوڑے نکل آئے۔ لیکن پھر بھی فرعون بادشاہ نے خدا کی بات کا یقین نہ کیا۔ اس کے بعد موسیٰ نے فرعون بادشاہ سے کہا کہ آج میں اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بڑھاؤں گا، اور آسمان سے بہت بڑے بڑے اولے جو ہیں وہ زمین پر گریں گے، اور مصر کی تمام فصل کو اور تمام جانداروں کو مار ڈالیں گے۔ بالکل اسی طرح ہوا، جب آسمان سے اولے گرے تو ان کے ساتھ وہ اولے آگ کی طرح سرخ تھے، اور اس نے تمام مصر کی سرزمین کی فصلوں کو اور جانداروں کو مار دیا۔ لیکن پھر بھی فرعون بادشاہ نے ان کا یقین نہ کیا۔ اس کے بعد موسیٰ نے فرعون سے کہا کہ اب 3 دن کے لیے تمام ملک مصر پر اندھیرا چھا جائے گا، اور بالکل اسی طرح ہوا۔ اور پھر فرعون نے موسیٰ کو اور ہارون کو بلایا اور کہا کہ میں آپ کے خدا کو پر یقین کر چکا ہوں، اور آپ ایسا کرو کہ دعا کرو تاکہ یہ اندھیرا جو ہے یہ ختم ہو جائے۔ جب موسیٰ نے دعا کی اور اندھیرا ختم ہو گیا تو فرعون اپنے وعدے سے مکر گیا، اور اس کے بعد پھر جو تھا اس نے بنی اسرائیل قوم کو ملک مصر سے نہ جانے دیا۔ اس کے بعد خدا نے موسیٰ سے کہا کہ اب میں ایسا کروں گا کہ فرعون کسی بھی صورت میں آپ کو نہیں روک سکے گا۔ خدا نے کہا کہ میں آج رات تمام مصر کے پلوٹھوں کو مار دوں گا، اور آپ لوگ ایسا کرنا کہ بروں کی قربانی کرنا اور اس بلے کا خون اپنی چوکھٹ کے اوپر لگا دینا، تاکہ جب فرشتہ آئے تو وہ خون دے کر وہاں سے آگے گزر جائے۔ اور بالکل خدا کے کہنے کے مطابق اسی طرح ہوا، اور تمام ملک مصر کے جتنے بھی پلوٹھے تھے وہ مر گئے، لیکن بنی اسرائیل قوم کے کسی بھی شخص کو کچھ نہ ہوا۔ اور جب ان لوگوں نے دیکھا تو فرعون بادشاہ سے مصر کے لوگوں نے منت کی کہ ان لوگوں کو یہاں سے جانے دے، اس لیے کہ ہمارا بہت نقصان ہو چکا ہے۔ فرعون بادشاہ نے ان لوگوں کو وہاں سے جانے کی اجازت دے دی، اور جب بنی اسرائیل قوم چلتے چلتے بحر کلزم کے قریب پہنچے تو فرعون پھر اپنے وعدے سے مکر گیا، اور اس نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل قوم کا پیچھا کرو۔ جب وہ وہاں پر پہنچے تو بنی اسرائیل قوم نے جب دیکھا کہ مصر کی فوج ان کے اوپر چڑھ آئی ہے تو وہ موسیٰ پر بڑبڑانے لگے اور کہنے لگے کہ کیا تو ہمیں مرنے کے لیے یہاں لایا ہے؟ اب آگے سمندر ہے اور پیچھے فرعون کی فوج۔ لیکن موسیٰ نے ان سے کہا کہ خدا پر اعتماد رکھو، اور موسیٰ نے اپنی لاٹھی سمندر کی طرف بڑھائی اور سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، اور بنی اسرائیل قوم اس سمندر میں سے گزر گئی۔ ان کے پیچھے پیچھے جب فرعون کی فوج بھی وہاں سے گزری تو موسیٰ نے اپنا ہاتھ ہٹایا تو ایسا ہوا کہ سمندر اپنی جگہ پر پھر سے بحال ہو گیا، اور تمام فرعون کی فوج اس دریا میں غرق ہو گئی، لیکن بنی اسرائیل کے تمام لوگ سلامتی کے ساتھ مصر کی سمندر کی دوسری سائڈ پر چلے گئے۔ تو دیکھا بچوں آپ نے کہ خدا نے بنی اسرائیل قوم کے لیے کتنے بڑے کام کیے۔ جب ہم بھی خدا کے ساتھ چلیں گے تو خدا ہماری زندگی میں بھی اسی طرح کے عظیم کام کرتا رہے گا۔ تو آئے ہم آج کی اپنی مرکزی آیت کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس نے میرے زور آور دشمن اور میرے دعوت رکھنے والوں سے مجھے چھڑایا۔ 2 سموئیل 22 باب اس کی 18 آیت۔
फिर से पढ़ते हैं। उसने मेरे जोरावर दुश्मन और मेरे दावत रखने वालों से मुझे छुड़ाया। दूसरा सैमुअल 22 बाब 18 आयत। तो जी बच्चों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा और आपने खुदा के अजीम कामों के बारे में जाना होगा। तो अगले एपिसोड में खुदा के अजीम काम में फिर मिलेंगे और देखेंगे कि खुदा ने बनी इस्राएल कौम के लिए कितने बड़े बड़े काम किए। तो आपको हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल AOG को सब्सक्राइब करें और हमारे प्रोग्राम खुदा के अजीम काम को देखते रहें, ताकि आपकी ज़िंदगियों के वसीला से खुदा का नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। ओके, गॉड ब्लेस यू ऑल।